बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ान मोहतरम, अक्सर दोस्त अहबाब ये कहते हैं कि आप पेपर करेंसी के ऊपर बहुत मुखालफत करते हैं, लिखते भी रहते हैं। पेपर करेंसी में ऐसी क्या बुरी चीज़ है कि आप इसकी मुखालफत करते हैं, और पेपर करेंसी मईशत की तबाही का बायस कैसे है? यूँ समझिए कि असल जो करेंसी या असल जो दौलत है वो एक कीमती धात होती है, जैसे कि सोना या चांदी। इनमें से कोई भी चीज़ ये असल में करेंसी है। तो हम यूँ समझते हैं कि हम एक गांव में हैं और वहाँ उस गांव में मेरे पास कुछ सोना है जिससे मैं कुछ खरीदना चाहता हूँ, और वो मेरी असल दौलत है। लेकिन वो सोना जो है वो मुझे डर है कि चोरी हो जाएगा या कोई छीन कर ले जाएगा। तो गांव के जो चौधरी साहब हैं वो बड़े ईमानदार हैं और वो बड़े अच्छे हैं, उनका बड़ा नाम है, लोग उनकी बड़ी इज्जत करते हैं। मैं उनके पास जाता हूँ और उनसे जाकर कहता हूँ कि चौधरी साहब, ये मेरा सोना आप रख लें अमानतन अपने पास। या ये कि चौधरी साहब ये कह देते हैं कि भैया अपना सोना मेरे पास रखवा दो, मैं इसको संभाल के रखूँगा, और मैं उन पर एतमाद करता हूँ, वो सोना मैं उनको रखवा देता हूँ। वो उस सोने के बदले में मुझे एक रसीद लिख कर देते हैं कि जी 10 तोले सोना मेरे पास मौजूद है, और वो अपने नीचे सिग्नेचर करते हैं, अपनी स्टैंप लगाते हैं और उस पर लिख देते हैं कि हामिले हाजा को मुतालबे पर अदा करेगा। अब वो 10 तोले सोना जो है वो उनके पास मौजूद है, मेरे पास उसकी रसीद आ गई। अब मुझे फर्ज कीजिए कि फर्नीचर खरीदना था, तो मैं गांव के बढ़ई के पास गया और जाकर उससे कहा, यार ये फर्नीचर मुझे चाहिए। उसने कहा कि मुझे इतना सोना दे दो। सपोज उसने कहा जी कि मुझे 10 तोले सोना दे दो। मैंने कहा ये मेरा सोना जो है वो चौधरी साहब के पास पड़ा हुआ है, ये उसकी रसीद है, तुम ये रख लो। उसने कहा ठीक है, चौधरी साहब के साइन है, उसकी स्टैंप है, चौधरी साहब ईमानदार आदमी है, तो मैं ये रख लेता हूँ। वो रसीद रख के मुझे फर्नीचर बना के दे देता है। अब फर्नीचर बनाने के लिए जब उसने लकड़ी लेने जाना है किसी गोदाम से या किसी जंगल में ठेका करता है वहाँ से, तो वहाँ पर वो कहते हैं कि सोना दो, क्योंकि असल करेंसी तो वही थी। वो कहता जी ये चौधरी साहब की रसीद है मेरे पास। वो देखते हैं चौधरी साहब की स्टैंप लगी है, तो ये रसीद बिल्कुल जेन्युइन है, और चौधरी साहब जो है वो ईमानदार आदमी है, शरीफ आदमी है, लिहाजा वो रसीद लेकर तो लकड़ी उसको दे देता है। अब ये उसके पास रसीद चली गई, इसके पास लकड़ी आ गई, उसके बाद मुझे फर्नीचर मिल गया। अब जिससे लकड़ी ली गई है उसे भी जाहिर है कि आगे अपने अखराजात वगैरह करने हैं, उसे चीजें खरीदनी है, तो वो जब जाता है तो उसके पास भी इसी तरह कई और रसीदें भी पड़ी होती हैं। चौधरी साहब ने तो कई लोगों का सोना अमानतन रखा हुआ और कई रसीदें जारी की हुई हैं। चुनाचे वो क्या करते हैं, चौधरी साहब के वो रसीदें जारी करते हैं, तो रसीदें ऐसी चलती रहती हैं। अब पूरे गांव का सोना जो है वो चौधरी साहब के पास अमानतन पड़ा हुआ है, और उसकी रसीदें जो हैं वो फिर गांव में चल रही हैं। और अब एक गांव में नहीं बल्कि आसपास के मुख्तलिफ गांव में चौधरी साहब का असर रसूख है। यूं एक जो है ना वो 25-30 गांव जो है वो चौधरी साहब की रसीदें चला रहे हैं वहां पर। अब होता यह है कि चौधरी साहब के दिल में बेईमानी आ जाती है, और वो सारा सोना जो है वो उस पर कब्जा करके उसे खर्च कर देते हैं, और सिर्फ रसीदें रहती हैं। अब चौधरी साहब के गांव में या उनकी हवेली में, उनके जमीनों पर जो लोग काम करते हैं, तो उनको तनख्वाह तो सोने की देनी होती है। लेकिन चौधरी साहब चूंकि सोना खर्च कर चुके हैं, तो वो क्या कहते हैं, जी सोना मेरे पास पड़ा हुआ, ये उसकी रसीदें तुम चलाओ और ये चलेंगी हर जगह पर। वो लोग भी रसीदें ले लेते हैं, उनको पता है कि चौधरी साहब की रसीद चलती है। चुनाचे वो 25-30 गांव में जो है वो सबका चौधरी जो है वो उनका एक ही है, और वो अपनी रसीदें चला रहा है और सोना लोगों का खा चुका है। अब सोना पीछे चौधरी साहब के पास मौजूद नहीं है। बिल्कुल इसी तरह जो पाकिस्तान या कोई भी जो रियासत है दुनिया में, स्टेट है, उसके पास जो पब्लिक का सोना था, जो असल करेंसी थी, जो दौलत थी पब्लिक की, वो उसने अपने रिजर्व बैंक में या स्टेट बैंक में या जहां भी उसने वो रख लिया, और रखने के बाद उसने उसकी रसीदें जारी कर दी। अब फर्ज करें जो गवर्नमेंट मुलाजिम है, जब वो काम करता है तो महीने के बाद उसको जो सैलरी मिलनी है वो सोना या चांदी की शक्ल में मिलनी है। लेकिन चूंकि जो चौधरी साहब है या स्टेट बैंक है या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, उसके पास सोना मौजूद ही नहीं है। वो क्या करेंगे, वो एक रसीद छापेंगे जिसको नोट कहते हैं, उस पर लिख देंगे कि हामिले हाजा को मुतालबे पर अदा करेगा, यानी जब ये मांगने आएगा मुझसे तो मैं इसको सोना दे दूंगा। लेकिन सिर्फ लिख देते हैं। अगर आप 5,000 का नोट लेकर चौधरी साहब के पास जाएं
تو وہ اس کے بدلے میں 5,000 کا نوٹ ہی آپ کو واپس کریں گے، کیونکہ چودھری صاحب کے پاس یعنی اسٹیٹ بینک اور گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس سونا نہیں ہے۔ سو یہ بات یاد رکھیں، یعنی یہ صرف روپے پر نہیں، یہ ڈالر پر بھی یہی اپلائی ہوتا ہے اور یورو پر بھی یہی اپلائی ہوتا ہے، کہیں پر بھی سونا اب جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ سو اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ یہ سمجھیں کہ جو ہماری کرنسی ہے، پیپر کرنسی، یہ فیٹ کرنسی ہے، اس کے پیچھے کوئی طاقت نہیں ہے سوائے ریاست کی طاقت کے۔ اسی لیے یہ جب جو ریاستیں تنخواہیں دینی ہوتی ہیں تو وہ نوٹ چھاپ لیتی ہے، جب نوٹ چھاپ لیتی ہے تو ظاہر ہے کہ وہ انفلیشن کا باعث بنتے ہیں، افراط زر ہوتا ہے، جب افراط زر ہوتا ہے تو مہنگائی آتی ہے، اور اس طرح سے وہ مہنگائی کو ٹیکل کرنے کے لیے سیلریز بڑھا دیتی ہے۔ جب ریاست سیلریز بڑھاتی ہے تو اس سیلری کو دینے کے لیے پھر سونا نہیں ہے تو وہ نوٹ چھاپ دیتی ہے، جب وہ نوٹ چھاپ دیتی ہے اور وہ لوگوں کو دیتی ہے تو پیسہ یعنی جو فیٹ کرنسی وہ مارکیٹ میں اور زیادہ آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ افراط زر اور بڑھ جاتا ہے۔ یعنی وہ ان کے پاس واحد حل افراط زر کا کیا ہے کہ کبھی جو ہے وہ کیا کریں گے، وہ کبھی جو ہے وہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ بڑھا دیں گے، کبھی کم کر دیں گے تاکہ لوگ اپنی کرنسی جمع کروائیں، یا کبھی لوگ اپنی کرنسی نکالے کاروبار میں لگائیں، یعنی اس طرح کے وہ مختلف ٹیکٹکس استعمال کرتے رہتے ہیں۔ لیکن جو اصل کرنے کا کام ہے وہ یہ کہ کرنسی کو سونے یا چاندی کی بنیاد پر چھاپا جائے یا سونا اور چاندی براہ راست چلایا جائے، وہ یہ نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے ہماری جو معیشت ہے، پوری دنیا کی جو معیشت ہے وہ تباہی کا شکار ہے۔ آج ہمارے پاس جتنے ڈالر ہیں جو کہ وہ تھوڑے سے رہ گئے ہیں، امریکہ اپنے ڈالر سے جو ہے وہ ہاتھ اٹھا لیتا ہے، وہ کہتا ہے میں ڈالر کی کوئی ضمانت نہیں دیتا، تمہارے پاس وہ ڈالر صرف کاغذ کے ٹکڑے ہیں، وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو نوٹ جب تبدیل ہوتا ہے، یعنی جب کرنسی کا نوٹ جیسے فرض کریں 500 کا نوٹ تبدیل ہوا، 1000 کا نوٹ تبدیل ہوا، اب اگر یہ نوٹ جب تبدیل ہوتا ہے تو ہوتا یہ ہے کہ نیا نوٹ آ گیا، اب پرانے نوٹ کی ایک لمٹ ہوتی ہے کہ اس کے بعد وہ نوٹ نہیں چلے گا۔ آپ کو نہیں معلوم ہوا یا آپ کے پاس وہ نوٹ پڑا رہا، وہ اصل میں مطلب یہ تھا کہ اس نوٹ کے بدلے میں سونا گورنمنٹ کے پاس پڑا رہا۔ گورنمنٹ نے کیا کیا کہ وہ نوٹ چینج کر دیا، پھر اس کی آخری تاریخ بھی گزر کی، آپ کے پاس وہ نوٹ پڑا ہوا تھا لیکن آپ چینج نہیں کروا سکے، اب وہ رسید جو ہے وہ ضائع ہے، وہ کسی کام کی نہیں ہے۔ یعنی حالانکہ آپ کی کرنسی سونا تھی، آپ کو سونا نہیں ملا بلکہ آپ کو وہ رسید ملی تھی، وہ رسید جو تھی اس کے پیچھے سونا گورنمنٹ کھا گئی تھی۔ اب گورنمنٹ نے کیا یہ کہ وہ نوٹ چینج کیا اور آپ کے پاس جو نوٹ تھا وہ ضائع ہو گیا، یعنی آپ ایکسچینج نہیں کروا سکے، تو وہ رسید ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے صرف ایک، جیسے ڈالر کاغذ کا ٹکڑا اگر امریکہ اپنی ضمانت اس کے پیچھے سے ہٹا لیتا ہے، اس طرح گورنمنٹ نے پرانے نوٹ سے اپنی ضمانت ختم کر دی، وہ ایک کاغذ کا ٹکڑا رہ گیا، اسے آپ دھو لیں، اسے آپ جو اس کے اوپر اپنی ڈرائنگ کر لیں، اس کو آپ نالی میں پھینک دیں، اس کو آپ سڑک پہ ٹکڑے کر کے اس کو ہوا میں اڑا دیں، اس کا کوئی مقصد نہیں، کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا، یعنی وہ ایک بیکار چیز رہ گئی ہے۔ اس لیے جو پیپر کرنسی ہوتی ہے جو کہ ہمارے ہاں چل رہی ہے اس سرمایہ دارانہ نظام میں، یہ معیشت کی تباہی کا بہت بڑا ذریعہ بن رہی ہے۔